अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तय ये पाया था कि सदारती निज़ाम के बारे में एक क्लिप हमने एक वीडियो जो बनाई थी, उसका मज़ीद दूसरा हिस्सा बनाएंगे। लेकिन मीनवाइल आज के अखबार में एक ऐसी खबर आई है, और जैसे कराची में भी कुछ हालात भी तेज़ी से तब्दील हुए हैं, तो आज के अखबार में खबर आई है कि जिसमें कौमी अवामी तहरीक के सरबराह एयाज लतीफ़ पलीजो साहब ने फरमाया है और सिंध के अवाम से कहा है कि सिंध के अवाम तेज़ी से आकर कराची में आबाद हो जाएं। तो हमने ये मुनासिब समझा कि सदारती निज़ाम के बारे में वीडियो इसके बात करेंगे, लेकिन ये प्रोग्राम, ये बात जो है, इस पर हम एक गुफ्तगू कर लेते हैं। शेख साहब, जैसे कि आपको इल्म है, हमारे साथ मौजूद है। तो शेख साहब, ये एयाज लतीफ़ पलीजो ने जो कहा है, सिंधियों से अपील की है कि अब कराची में सब आके आबाद हो जाएं, आपकी इस बारे में क्या राय है? देखिए, सच बात तो ये है कि पलेजो साहब को मैं नहायत ज़हीन, समझदार और अच्छे बाप का बेटा समझता था। आज ये बयान पढ़ के मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि उन्होंने सिंध में अपील सिंधियों से की है कराची में जाके आबाद हो जाओ। तो मैं सवाल करता हूँ, क्या कराची सिंध से अलहदा है? ये तो आप इल्जाम हम लोगों पर लगाते थे, मगर ये आपने एक लाइन दे दी है कि जैसे कराची से सिंध से कराची अलहदा है। बड़ा अफसोस हुआ सुन के। हत्ता कि इनके वालिद रसूल बख्श पलेजो साहब को मैं अच्छी तरह जानता था, मुलाकातें भी हमारी ज़िंदगी में हुई। आज वो दुनिया में नहीं है, एक अजीम इंसान थे, मैं उनकी इज्जत करता हूँ, मगर उनके बेटे की बातें सुन के अफसोस हुआ। पलेजो साहब, मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, ये मैं कब तक घुट घुट के जिंदा रहूं? कभी आप मुझे, जब मैं हिंदुस्तान से आया पाकिस्तान, तो वहां मेरे साथियों स्टूडेंट ने पूछा कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा मैं पाकिस्तान जा रहा हूँ, पाकिस्तानी बनने। यहाँ जैसे ही दाखिल हुआ, चंद दिन के बाद लोगों ने कहा हिंदुस्तानी आ गया है, ये आपने नाम दिया है। फिर हमसे कहा पनाहगीर आ गया है, ये आपने नाम दिया है। फिर आपने कहा ये मक्कड़ है, वो भी आपने नाम दिया है। फिर आपने कहा उर्दू स्पीकिंग है, वो भी आपने नाम दिया है। आप कितने नाम बदलते रहोगे? आपने हमें पाकिस्तानी तस्लीम नहीं किया है। अच्छा शेख साहब, एक बात और भी है। जैसे गुज़िश्ता 20-22 साल से जद्दोजहद आप करते रहे, हम भी उसमें साथ हैं, कि जिसमें कराची के लिए एक इंतज़ामी निज़ाम यानी तहरीक शहरी हुकूमत के हवाले से आपने बात की है। तो मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि उसमें आपने एक फ़लसफ़ा दिया था, और वो बात ये अक्सर ये हुई थी, हम लोग तय आपस में डिस्कस करते थे कि कराची में रहने वाला खौफ कोई ज़बान बोलता हो, वो कराचियन है। तो ज़रा ये बताइए, इसकी वजाहत कीजिए कि इसके पीछे क्या लॉजिक है? हमारे सिंध के भाइयों ने इतना मजबूर किया, फिर हम चंद लोग मिलके सोचने लगे कि इसका कोई हल निकाला जाए। हल ये निकला कि मैंने अपने को कराचियन कहना शुरू कर दिया, क्योंकि कराची मिनी पाकिस्तान है। बकौल भुट्टो साहब की, हमारे शहीद भुट्टो ने मुझसे कहा कि पाकिस्तान कराची मिनी पाकिस्तान है। यहाँ बर्रे सगीर के लोग आबाद हैं, यहाँ काबुल से आए हुए लोग आबाद हैं, यहाँ ईरान से आए हुए लोग आबाद हैं, यूपी सीपी मद्रास से आए हुए लोग आबाद हैं, ये जूनागढ़ से आए हुए आबाद हैं। भांत भांत की बोलियां हैं और सब लोग आके आबाद हो गए, इसलिए ये मिनी पाकिस्तान है। और पाकिस्तान के हर शहर से लोग आके कराची में आबाद हुए, इसलिए ये मिनी पाकिस्तान है। जी, जैसे हम मिनी पाकिस्तान को जलवा रखते हुए बात करते हैं। जी, जैसे ये कहा जाता है लाहौर के रहने वाले लाहौरी, या फैसलाबाद के रहने वाले फैसलाबादी, या शिकारपुर के रहने वाले शिकारपुरी, या खैरपुर के रहने वाले खैरपुरी, तो इस तरह कराची में रहने वाले कराचियन कहलाए जा सकते हैं। दुरुस्त बात है। मैं मज़ीद आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि कराची में जो ऐसी इंतज़ामी पोस्टें हैं जिसमें कराची से बाहर के लोगों को लाके उनको पोस्टें दे दी गई हैं, इस बारे में आप क्या कहते हैं? भाई देखिए, हक तलफी ऐसे जन्म लेती है, बुराइयां जन्म लेती हैं। आप न रखें नौकरी पर, आप हटा दें, आप हमें जो कुछ कहते रहें। आपने कह के हमें वो किया, आप मुझसे पाकिस्तानी कहते, तुम ज्यादा खुश होते पाकिस्तान आने के बाद। आप नाम बदलते रहे, हमने अब कराचियन नाम अपना रख लिया है। अब बराए मेहरबानी हम अपील करते हैं अपने आवाम से, हमें कराचियन कहा जाए। या पठान, पंजाबी, सिंधी, बलोच, बर्रे सगीर के, बिहार के लोग आबाद हैं,
انڈیا کے تمام صوبوں کے لوگ آباد ہیں، یا کابل کے لوگ آباد ہیں، ہمارے یہاں ایران کے لوگ آئے ہوئے ہیں، بلوچ بھائی تو ایران کے بہت پرانے آئے ہوئے آباد ہیں، یا کچھ سے آئے ہوئے آباد ہیں، تو لہذا مجھے کراچین کہا جائے زیادہ بہتر ہوگا۔ ناظرین، سب سے بہتر تو بات یہ ہے کہ ہم پاکستانی بنیں، بجائے اس کے کہ ہم کچھ اور بنیں، علاقائی طور پہ ہم اپنی شناخت بنائیں، اس کے بجائے ہم پاکستانی بنیں۔ لیکن شیخ صاحب، اس میں ایک بات اور بھی ہے کہ کراچی کے جو مسائل ہیں بڑے کمپریہنسو ہیں، بڑے ان کی ڈائمینشن بالکل مختلف ہے، مختلف جہتیں ہیں جیسے کہنا چاہیے۔ کیا کراچی کے لیے جو آپ مقامی حکومتوں کے نظام کی بات کرتے ہیں، جماعت اسلامی بھی کرتی رہی ہے پچھلے دنوں، اس بارے میں بھی انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے کہ جماعت اسلامی نے جو دھرنا دیا ہے اس پہ جو آج خبر آئی ہے کہ انہوں نے کوئی معاہدہ کر لیا حکومت سے، ابھی تک وہ معاہدہ سامنے نہیں آیا ہے، انشاءاللہ وہ سامنے آئے گا تو اس پہ بھی گفتگو کریں گے۔ تو یہ جو آپ نے مقامی حکومتوں کے نظام کی بات کی تھی، بھائی دیکھیے، آج میں نے اخبار پڑھا، اس میں نے دیکھا کہ بھائی سمجھوتا ہو گیا ہے، یہ ملک شہر صوبے کے لیے بہتر رہا، مگر دیکھنا یہ کہ سمجھوتے میں کون سے نکات پر سمجھوتا ہوا ہے، جی یہ ابھی تک سمجھ میں نہیں آیا ہے۔ وہ چیزیں واپس کر دی ہیں، نہ لے سکے تھے ابھی تک تو واپس کر دی، ابھی تو نام دیا تھا آپ نے، جی تو آپ نے واپس کر دی، کیا واپس کی یہ پتہ نہیں۔ جی، میں مقامی حکومتوں کے حوالے سے جو مقامی حکومت سسٹم ہے، جماعت اسلامی نے بھی کہا ہے کہ مقامی حکومتیں ہونا چاہیے۔ اب ہم جماعت اسلامی کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے کیے ہوئے وعدے پر کہاں تک کاربند رہیں گے۔ وہ ایگریمنٹ کرتے وقت حکومت سے کیا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایگریمنٹ کرنا چاہیے، مقامی حکومتوں کے سسٹم کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ سے معاہدہ کرنا چاہیے جماعت اسلامی کو۔ آخری سوال میں یہ کرنا چاہتا ہوں، جیسے ہم نے گفتگو کا آغاز ایاز لطیف پلیجو صاحب کے بیان سے کیا تھا، تو ایاز لطیف پلیجو صاحب جو ہے جب بھی یعنی اس طرح کے جو ہمارے لیڈران ہیں جو کہ کسی بھی طبقہ فکر کے، خواہ وہ اردو بولنے والوں کے لیڈران ہوں، خواہ وہ سندھی بولنے والوں کے لیڈران ہوں، اول تو علاقائی لیڈری بھی ایک عجیب سی بات ہے، دنیا میں کہیں نہیں ہوتی ہے، لیکن جو وہ لیڈران ہیں، یہ جو ہمارے ایاز لطیف پلیجو صاحب جو ہیں، وہ محسوس ہوتا ہے کہ سندھ کے باشندے ہیں اور کراچی کو سندھ میں شامل کرتے ہیں، لیکن جب وہ بات کرتے ہیں تو وہ ایسا لگتا ہے کہ کراچی سے ان کا کوئی تعلق ہی نہیں۔ ذرا اس بارے میں بتائیے۔ بھائی بات یہ انہوں نے کہا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے کراچی میں غیر ملکی اشارے ہیں، اس میں اسلام آباد شامل ہے۔ میرا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں وزیر اعظم کی پارٹی سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں، وزیر اعظم ایک اچھا کام کرے گا میں حمایت کروں گا، وزیر اعظم غلط کام کرے گا مخالفت کروں گا، میری سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، سچائی کا لمبردار ہوں میں یہ کہتا ہوں کہ آپ جس راستے پہ جا رہے پروجو صاحب، یہ بھی تو غیر ملکی اشارہ ہو سکتا ہے، وہ کسی طرح اور آپ نے الزام لگایا، میں آپ سے بھی کہتا ہوں کہ آپ نے سندھ میں خلفشات شروع کر دیا، یہ بیان دے کے یہ بھی غیر ملکی اشارہ ہو سکتا ہے۔ غیر ملکی کے ہم غلام تو سبھی ہیں، اپنی غلامی سے دور ہو جائے، پاکستان پرست ہو جائیں، صوبہ ضلع شہر اس کے جھگڑے میں نہ پڑیں۔ درست۔ ناظرین، ہماری خواہش ہے کہ ہم کوئی بھی گفتگو اتنی لمبی نہ کریں کہ جس میں، حالانکہ یہ موضوع اتنا کمپریہنسو ہے، اس پہ بڑی لمبی بات کی جا سکتی ہے، اور جہاں تک اس بیان کا تعلق ہے آج ہم نے اس پہ گفتگو کی۔ باقی آپ کا تجزیہ ہے کہ آپ اس پہ کیا سوچتے ہیں، آپ اس پہ کیا محسوس کرتے ہیں۔ ہر پاکستانی کو، ہر محب وطن پاکستانی کو ایسی کسی بھی بات سے جو خواہ کوئی بھی کہے اس سے دور ہونا چاہیے اور پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے۔ آنے والا وقت ہمارے ملک کے لیے بڑا اچھا انشاءاللہ وقت ہوگا، لیکن اس اچھے وقت کے لیے ہمیں ایک اچھی قوم بھی بننا ہوگا۔ دیکھیں، وہ ملک کامیاب ہوتے ہیں، وہ قومیں کامیاب ہوتی ہیں جو ایک قوم بن جاتی ہے۔ میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا، شیخ صاحب آپ کا۔ السلام علیکم۔